बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत ही ख़तरनाक किस्म की खबरें आ रही हैं रशिया और यूक्रेन जंग के हवाले से। रूस ने यूक्रेन के ऊपर सबसे खौफनाक हमले शुरू कर दिए हैं। जहाँ नाज़रीन, इस वक्त अहम तरीन शहर जो है वो रूस के कब्ज़े में आ चुका है और अगली बारी कीव की यानी कि जो यूक्रेन का दारुल हुकूमत है उसकी है। जबकि अमेरिका ने एक बड़ी वार्निंग जारी की है जिसका जवाब दिया है व्लादिमीर पुतिन ने। और पुतिन ने क्या जवाब दिया, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। दोनों मुल्क, अब अमेरिका और रूस जो है वो भी आमने सामने आ चुके हैं और रशिया ने अपना सबसे खतरनाक यानी कि नॉन न्यूक्लियर वेपन्स में दुनिया का सबसे खौफनाक मिसाइल यूरोप के सर पे पहुंचा दिया है और साथ ही वार्निंग भी जारी कर दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग फिर से तेज हो गई और ख़ास तौर पे ऐसे वक्त में तेज हुई है कि जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जंग बंदी के लिए डेडलाइन दी है, जिसके साथ ही रूस ने हमलों में तेजी लाना शुरू कर दी। नाज़रीन, आज जो है रूस ने एक बड़ा ही अहम तरीन इनका मिसाइल, ये जो ड्रोन्स की लॉन्चिंग पैड्स हैं, इनको मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया है। एक ये बड़ी आज कामयाबी हासिल रशिया ने की है, जबकि दूसरी जानिब उन्होंने ड्रोन्स के ज़रिए और मिसाइलों के ज़रिए, जंगी तैयारों के ज़रिए खौफनाक हमला जो है वो शुरू कर दिया है। इस वक्त कीव के ऊपर हमला जारी है नाज़रीन, जो यूक्रेन के दारुल हुकूमत है। और यूक्रेन के दारुल हुकूमत में नाज़रीन बताया जा रहा है कि इस वक्त तकरीबन 200 के करीब लोग हलाक और ज़ख्मी हो चुके हैं। ज़ख्मियों की तादाद जो है वो 150 से ज़्यादा बताई जा रही है, जबकि 40 के करीब लोग जो है वो हलाक हो चुके हैं, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं। तो अब जो है वो नाज़रीन यूँ कह लीजिए कि रशिया ने आर या पार वाली कंडीशन बना ली है और उन्होंने कह दी कि जो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा जा रहा है कि हम ये जो जंग बंदी है, उन्होंने कहा जी 19 अगस्त तक ख़त्म करें, अदरवाइज़ फिर अमेरिका की जानिब से जवाबी कार्रवाई रशिया के ऊपर की जाएगी। ये जवाबी कार्रवाई नाज़रीन मुमकिन तौर पे जंग जो है वो फिज़िकल वार है वो भी हो सकती है और ट्रेड वार है वो भी हो सकती है। उन्होंने कहा हम मज़ीद इनके ऊपर टैक्सेस लगाएंगे, मज़ीद इनके ऊपर पाबंदियाँ आयद करेंगे और मज़ीद बहुत सारी चीज़ें हम करने जा रहे हैं। और साथ ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि चाइना के सदर ने मुझे दावत दी है और जल्द ही हो सकता है कि मैं चाइना विजिट के लिए जाऊं। तो इसका मतलब ये है कि डोनाल्ड ट्रंप चाह रहे हैं कि ये जो रशिया और यूक्रेन की वार है उसका भी क्रेडिट लें। आज जो है वो ये इनके कंबोडिया और थाईलैंड के दरमियान जो जंग जारी थी, उसमें भी जंग बंदी सीज फायर करवाने पर जो है वो कंबोडिया ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को जो पीस का नोबेल प्राइज़ है उसके लिए जो है वो आज नॉमिनेट किया है कि जी इनको दिया जाए। पहले आपको पता है पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया था। अब जो है वो रशिया यूक्रेन वार, जो दुनिया की सबसे बड़ी जंग इस वक्त चल रही है, उसको रुकवाने के हवाले से भी खबरें आ रही हैं। और दूसरी जानिब सितंबर के अंदर कुछ गैर मामूली चीज़ें होने जा रही हैं। सितंबर में नाज़रीन जो अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास होने जा रहा है, उसमें पहले फ्रांस और उसके बाद बरतानिया ने जो फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने का ऐलान किया है, जबकि कनाडा की जानिब से भी अब ऐलान किया गया। उन्होंने कह दी कि हम ये आज़ाद और ख़ुद मुख्तार फ़लस्तीन का ऐलान करने जा रहे हैं और इसको आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करेंगे, चाहे इसकी जानिब से हमले रोके जाते हैं या नहीं रोके जाते। तो एक तरफ ये नाज़रीन सब कुछ चल रहा है। अब क्रेडिट ये लेना चाहता है अमरीकी सदर के मैंने जो वादे किए थे कि मैं जंगों को रुकवाऊंगा, अब वो जंगें मैं रुकवाने जा रहा हूँ। तो ये नाज़रीन इस वक्त इनकी प्लानिंग चल रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो धमकियां दी गई थी, पहले तो उन्होंने कहा था कि हम जो है वो बीजिंग को निशाना बनाएंगे, फिर उन्होंने कहा कि हम मॉस्को को निशाना बनाएंगे, लेकिन ये सिर्फ बयानात तक चीज़ें हैं। आपको पता है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है बयानात से यू टर्न बड़ी जल्दी ले लेते हैं और फौरी तौर पर उसको चेंज कर देते हैं, जिस तरह से टैरिफ आयद किए फिर हटाए, और ये चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। अब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जो यूक्रेन के ऊपर अटैक हुए हैं, इसमें अब यूक्रेनी ज़राए जो हैं उनका कहना है कि बहुत खौफनाक हमले इस वक्त हो रहे हैं और इन हमलों के अंदर जो आम लोग हैं वो निशाना बन रहे हैं। नाज़रीन ने इस वक्त जो तमाम इनके करीब तरीन सिटीज़ हैं, जो ये चाउसजार का जो एरिया है वो मुकम्मल तौर पे इस वक्त रशियन फोर्सेस के कब्ज़े में आ चुका है
اور اس کے علاوہ اب جو نیکسٹ ہے وہ اس کے بعد کیو آتا ہے، تو دارالحکومت کیو کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے رشین گراؤنڈ فورسز کی بہت بڑی تعداد کو روانہ کر دیا گیا ہے۔ اب جو یوں لگتا ہے کہ جو رشین پریزیڈنٹ ہے اس پوری گیم کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک اور بڑا قدم اٹھایا، انہوں نے بڑے لیول پر جو ارشنک میزائلز ہیں ان کی پروڈکشن کے احکامات دے دیے کہ جو نان نیوکلیئر ویپنز میں سب سے خوفناک یعنی ایٹمی ہتھیاروں جتنی تباہی کرے گا، لیکن یہ تابکاری نہیں صرف ہوتی، لیکن اس میں اتنی بڑی سورج جتنی جو ہے وہ شدید جو ہے وہ ہیٹ پیدا کر کے ہر چیز کو پگھلا کے تباہ کر دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، ارشنک میزائلز جو ہیں ان کو بیلاروس میں یورپ کے بالکل قریب ڈپلائے کر دیا ہے، اور میسج دے دیا یورپ کو، برطانیہ کو، کہ آپ جو ہے وہ اس وار سے دور رہیں، کیونکہ اس وقت لگتا ہے کہ 19 اگست سے پہلے پوری کی پوری جو گیم ہے اس کو لپیٹنے کے چکر میں ولادیمیر پوٹن لگے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس وقت جو رشیا کی طاقت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، جبکہ یورپ باوجود اعلانات کے اور برطانیہ باوجود اعلانات کے، امریکہ باوجود اعلانات کے عملی طور پر روس کے خلاف میدان جنگ میں نہیں آ سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رشیا کی جو اس وقت طاقت ہے وہ جا کے بہت لمبی جنگ ہو رہی ہے، 3 سال سے زیادہ، چوتھا سال ختم ہونے والا ہے، تو اس میں اب اتنی لمبی جنگ ہونے کے باوجود لاکھوں فوجی دونوں طرف سے مارے جا چکے ہیں۔ اپروکسیمیٹلی ناظرین جو بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 18 سے 20 لاکھ جو فوجی ہیں وہ دونوں طرف مارے جا چکے ہیں، اور سویلینز کی بہت بڑی کیجویلٹیز ہوئی ہیں۔ تو اس میں اب جو رشیا ہے وہ یہ کر رہا ہے کہ اس نے جو خوفناک میزائل ہیں وہ اس وقت یورپ کے بھی سر پہ پہنچائے ہوئے ہیں، اس کے بعد امریکہ کے بھی سر پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ تو یہ تمام ممالک اس لیے ہل جل نہیں رہے ہیں، ادروائز انہوں نے جس طرح سے اعلانات کیے تھے نا، تو انہوں نے فوری طور پہ اس کے اوپر چڑھ دوڑنا تھا۔ ناٹو افواج جو ہیں وہ باوجود بیلاروس کے قریب ہونے کے وہ بالکل کنٹرول میں براہ راست جنگ میں نہیں اترے۔ چیزا کی یہ ساری جنگ ہی ناٹو کی جانب سے لڑی جا رہی ہے، اس کے کمانڈر بہت بڑی تعداد میں جنرل رینک کے بڑے بڑے آفیسرز مارے گئے ہیں جو ان کے ٹریننگ سینٹرز کے اوپر اٹیک رشیا کرتا ہے۔ تو اس کے باوجود وہ براہ راست جنگ میں اس لیے نہیں اترے کیونکہ رشیا کی طاقت کا انہیں اندازہ، اور پھر جو شمالی کوریا ہے، پھر اس کے بعد چائنا ہے، ایران ہے، یہ تمام ممالک جو ہیں وہ رشیا کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ تمام کے تمام ممالک ٹیکنالوجی میں کافی آگے اور بڑی زبردست ملٹری ٹیکنالوجی ہے ان کی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ شمالی کوریا جو ہے وہ تو ہاتھ سیکنے کی کوشش کر، وہ تو موقع ڈھونڈ رہا ہے کہ مجھے کہیں پر امریکہ چھیڑے اور میں جو اپنے ریزرو رکھے ہوئے بم ہیں ان کو میں پھوڑوں۔ تو کوئی بندہ ان سے، کوئی ملک ان سے براہ راست جنگ نہیں چھیڑ رہا، تو اب جو ہے وہ آ جا کے کبھی وہ ایران کو امریکہ کے خلاف مدد کرتے ہیں، کبھی وہ رشیا کی مدد کرتے ہیں، کبھی وہ جو بھی امریکہ کے خلاف ہوتا ہے اس کی وہ مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ وہ ان کو بتا سکیں کہ جی آؤ ہمارے ساتھ جنگ لڑو۔ تو ناظرین، یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ معاملات کافی زیادہ خوفناک حد تک خراب ہو سکتے ہیں اگر یورپ براہ راست جنگ میں آتا ہے یا ناٹو افواج جو ہیں وہ میدان میں آتی ہیں، کیونکہ اس وقت جو یوکرائن ہے ابھی تک وہ ناٹو ملک ہے، اور اگر اس میں وہ کودتا ہے تو پھر بہت بڑا جو ہے وہ مسئلہ بن جائے گا، اور خوفناک میزائل اس قدر یورپ کے اوپر برسیں گے کہ وہاں پہ نارمل زندگی شاید بہت عرصے تک وجود میں نہ آ سکے، اور اسی طرح سے رشیا جو ہے اس کے اوپر بھی حملے ہو سکتے ہیں، اور جو یورپی ممالک ہیں وہ بڑے پیمانے پہ اس وقت یوکرائن کی مدد کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یوکرائن کے بعد ہماری باری۔ لیکن پوٹن کا کہنا ہے کہ میں یہ بے وقوفانہ قسم کی چیزیں ہیں کہ میں ان تک آؤں گا، میرا مقصد صرف یہ ہے کہ میرے ہمسائے میں آ کے ناٹو نہ بیٹھے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔